जब इतनी बड़ी तरमीम आप ला रहे हैं तो एक कानून दीनी मदारस के हवाले से मुअत्तल पड़ा हुआ है, इसको पार्लियामेंट में लाया जाए और पेश किया जाए। आपने सब चीज़ों पे दस्तखत किए, मदारस की इस बिल पर ऐवान सदर ने दस्तखत क्यों नहीं किए? उस पर दस्तखत करने में आप शरीक नहीं हो रहे, ये क्या है? ये बदनीयती है या नहीं? बिल पर दस्तखत न करना बदनीयती, फ्रॉड या धोखेबाजी। मदारिस रजिस्ट्रेशन के मामले पर इत्तेहादुल मदारिस का इजलास बुलाकर मुत्तफिका लाहे अमल देने का ऐलान। JUI सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का पेशावर में इसराइल मुखालिफ कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पहले 26वीं आईनी तरमीम हमसे छुपाई गई। आइन, जमहूरियत, अदलिया और पार्लियामेंट के साथ जो किया जा रहा था, हमने उसका रास्ता रोका। मजीद कहा, दीनी मदारिस के बिल का ड्राफ्ट हुकूमत ने तैयार किया। अगर हमने आने का फैसला किया तो तुम्हारी गोलियां खत्म हो जाएंगी, हमारे सीने नहीं। शराफत से रहो, हमसे बड़ा बदमाश कोई नहीं। मौलवियों को लड़वाने की कोशिश न की जाए। दीनी मदारिस में मुदाखलत कबूल नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पार्टी कायद से अहम मुलाकात। मदारिस बिल पर मौलाना फजलुर रहमान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएं। नवाज शरीफ की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को हिदायत। वज़ीर आज़म ने बताया, मौलाना फजलुर रहमान को मदारिस बिल पर भी एतमाद में लिया जाएगा। मुल्की मामलात पर हुकूमती इत्तेहादियों से मशावरत, एतमाद में लेने पर इत्तेफाक। नवाज शरीफ का कहना था कि मुल्की तरक्की की राह में किसी को रुकावट डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। दोनों रहनुमाओं का खवारिज के खिलाफ जाम शहादत नोश करने वालों को खिराज अकीदत। 18वीं तरमीम के तहत तालीम सूबाई मामला। कौमी असम्बली इस पर कानून साजी नहीं कर सकती। मदारिस रजिस्ट्रेशन एक्ट पर सदर मुमलिकत के एतराज़ात सामने आ गए। ज़राए ऐवान सदर के मुताबिक लिखा जाना चाहिए, इस बिल का इतलाक सिर्फ इस्लामाबाद की हुदूद में होगा। इस्लामाबाद के लिए पहले से रजिस्ट्रेशन का कानून मौजूद है। इस सूरत में पहले कानून को मनसूख करना पड़ेगा। इसमें भी इबहाम है, पहले कानून की मौजूदगी में दूसरा कानून कैसे बन सकता है? मायदा एक बहुत बड़ी पेशरफ थी, जिसमें रजिस्ट्रेशन की ये मदारिस तंजीमातुल मदारिस की ख्वाहिश थी कि हमें रजिस्ट्रेशन का सारा अमल जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन करे, बजाय इसके कि पहले इंटीरियर मिनिस्ट्री कर रही थी या बाकी कर रहे थे। इत्तेहाद तंजीमात मदारिस ने कहा था, हमें वजारत दाखिला के बजाय वजारत तालीम के मातहत किया जाए। मदारिस में यकसा निसाब के लिए कोशिश की गई थी। साबिक विफाकी वजीर शफकत महमूद के GTV न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। उन्होंने मजीद बताया, ये भी तय किया गया था कि जो मदारिस रजिस्टर्ड नहीं उन्हें बंद कर दिया जाए। मुआहदे पर तमाम उलमा कराम के दस्तखत मौजूद थे और अब तक 18,000 से ज़ायद मदारिस को रजिस्टर्ड किया जा चुका है। इस मुआहदे को वापस करना बहुत मुश्किल होगा। पाकिस्तान के अंदर जो है वो तकरीबन 24 से 25 हज़ार मदारस अरबिया है और उनमें से 18,400 जो है वो वजारत तालीम के साथ जो है वो अपने आप को रजिस्टर करवा चुके हैं। सरबराह पाकिस्तान उलमा कौंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी कहते हैं, मदारिस का ताल्लुक तालीम से है, इन्हें वजारत तालीम से ही मुंसलिक होना चाहिए। रोज़ मुआहदा करें और रोज़ निज़ाम बदलें, ऐसे तो ये खेल बन जाएगा। मदारिस के मुस्तकबिल के साथ ना खेला जाए। चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल अल्लामा रागिब नईमी का कहना था, PTI की हुकूमत में विफाक हाय मदारिस अरबिया का एक मुआहदा तय पाया था, जिसके तहत मदारिस को वजारत तालीम के साथ रजिस्टर्ड किया जाना था। आसमान से गिरते रुई के गाले, हर तरफ सफेदी ही सफेदी। सयाहती मकाम कागान, नारान और बाबूसरा टॉप में बर्फबारी से हुस्न दोबाला हो गया। पहाड़ों ने बर्फ की चादर ओढ़ दी, सर्दी की शिद्दत बढ़ गई। नारान रोड सयाहों के लिए बंद। सर्दी ने भी मुल्क भर में अपनी लपेट में ले लिया। कराची में तेज हवाओं से माहौल तब्दील, दर्जा हरारत में मजीद कमी रिकॉर्ड। कल्लात में कम से कम दर्जे हरारत -7 और कोयटा में -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। शामी सदर ने रूस में सियासी पनाह ले ली। बशार अल असद के साथ अहले खाना भी शामिल। मॉस्को ने तस्दीक कर दी। शामी वजीर आजम का अपोजिशन से ताउन का ऐलान। नई हुकूमत के क़याम तक मुल्क का निज़ाम संभालेंगे। तहरीर अल शाम के सरबराह अबू मोहम्मद अल जुलानी का दमिश्क में तमाम हामी फोर्सेस को सरकारी इदारों पर कब्जा न करने का हुक्म।
شام میں رہنے والے تمام پاکستانی محفوظ ہیں. سفارت خانہ زائرین سمیت پھنسے ہوئے پاکستانی طلباء سے رابطے میں ہے. ترجمان دفتر خارجہ نے واضح کیا ہے کہ ابھی تک دمشق ایئرپورٹ بند ہے. سروس بحال ہوتے ہی سفارت خانہ پاکستانی کی واپسی کے لیے تمام سہولیات فراہم کرے گا. شام میں پاکستان کا سفارت خانہ پاکستانی شہریوں کی مدد کے لیے کھلا رہے گا. اسرائیل کی لاٹری نکل آئی. ہزاروں مسلمانوں کا قاتل نیتن یاہو شام پہنچ گیا. گولان پہاڑوں پر شامی حدود میں کھڑے ہو کر ویڈیو بنائی. اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا یہ ہم سب کے لیے تاریخی اور مبارک دن ہے. بشار حکومت کی اسرائیل کے خلاف مزاحمتی محاذ میں مرکزی حیثیت تھی. نیتن یاہو کا شام کے سرحدی علاقے اسرائیلی قبضے میں کرنے اور وہاں ایک ملٹری زون قائم کرنے کا اعلان. غزہ میں صہیونی مظالم جاری. مسلسل حملوں میں غزہ میں شہداء کی تعداد 44,612 تک پہنچ گئی. 1 لاکھ سے زائد زخمی. لاکھوں فلسطینی بے گھر. رہائشی عمارتیں، اسکول، پناہ گزین کیمپ اور اسپتال بھی صہیونی درندگی کا شکار. فلسطینیوں کو علاج کی سہولتیں بھی نہ مل سکیں. لبنان میں اسرائیلی حملے جاری. حزب اللہ سے جنگ کے نام پر رہائشی علاقے صہیونی فوج کا نشانہ. نام نہاد صہیونی فوج نے عارضی جنگ بندی معاہدے کو بھی توڑ دیا. لبنان میں شہداء کی تعداد میں مسلسل اضافہ. حزب اللہ کی جوابی کارروائیوں سے اسرائیلی فوج بھی پریشان. بانی پی ٹی آئی کی زندگی کو اپنے ہی ہواریوں سے خطرات. سینیٹر فیصل بافٹے کی بہادرآباد میں ایم کیو ایم کے رہنماؤں سے ملاقات کے بعد گفتگو. کہا دوستی اور دشمنی کھل کر نبھاتا ہوں. ملک اب روز روز کے دھرنوں اور احتجاج کا متحمل نہیں ہو سکتا. جب تک ہم ساتھ نہیں بیٹھیں گے پاکستان کے مسائل حل نہیں ہوں گے. ہمیں سب سے پہلے سب کا مینڈیٹ تسلیم کرنا ہوگا. مصطفیٰ کمال نے کہا کہ پاکستان کو آگے لے کر جانے کے لیے کوئی غیر سیاسی مشترکہ ایجنڈا ہونا چاہیے. سوشل میڈیا پر پروپیگنڈے میں ملوث افراد قانونی گرفت میں آنا شروع. حکومت کی شرنگیزی پھیلانے والوں کے خلاف کارروائیاں تیز. مزید 7 ملزمان کے خلاف مقدمات درج. ملزمان کا تعلق ضلع مظفر گڑھ سے ہے. سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے. میرپور خاص میں پولیس کی کارروائی. 2 کلو آئس اور 500 گرام کرسٹل برآمد. منشیات کی مقامی مالیت 13 لاکھ روپے ہے. خاتون نمرا اور جہاں زیب عرف لمبا مکرانی گرفتار. ملزمان CIA سینٹر منتقل. مزید تحقیقات جاری. میاں چنو کے نواحی علاقے 9 الف میں ٹریفک حادثہ. تیز رفتاری کے باعث کیری ڈبہ موٹر سائیکل سے ٹکرا گیا. ایک بچہ جاں بحق. 3 افراد شدید زخمی. حالت تشویشناک. DSU اسپتال خانیبال منتقل. شاہینوں کا پروٹیز سے ٹاکرا. قومی T20 کے اسکواڈ کے ڈربن میں ڈیرے. قومی اسکواڈ کنگز میٹ کرکٹ اسٹیڈیم میں بالنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس کرے گا. دونوں ٹیموں کے درمیان 3 T20، 3 ون ڈے اور 3 ٹیسٹ میچوں کی سیریز کھیلی جائے گی. ایڈیلیڈ میں بھارت کو پنک بال ٹیسٹ میں شکست. کینگروز نے بھارتی سرماؤں کو 10 وکٹوں سے ہرا دیا. آسٹریلیا نے 19 رنز کا ہدف بغیر کسی نقصان کے حاصل کیا. آسٹریلیا کے پہلے اننگ میں 157 رنز کی برتری حاصل کی. بھارتی ٹیم دوسری اننگ میں 175 رنز پر ڈھیر ہو گئی تھی. آسٹریلوی کپتان پیٹ کمنس کی 5 وکٹیں. 5 میچوں کی سیریز 1-1 سے برابر. آرٹس کونسل کراچی میں 17ویں عالمی اردو کانفرنس ختم. شعر و ادب کی ممتاز شخصیات کی شرکت. سیشن میں اردو فکشن، ترقی پسند تحریک، متحدہ عرب امارات کی دوستی اور تعلیم کی صورتحال جیسے موضوعات پر ماہرین کا اظہار خیال. گورنر سندھ کامران ٹیسوری بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے.